वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में कौमी सलामती कमेटी का इजलास, वफाकी वज़रा, मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान और इंटेलिजेंस इदारों के हुक्काम की शिरकत। इजलास में दहशत गर्दी में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई, मौजूद कवानीन के तहत करने पर मुशावरत जारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को बलूचिस्तान के तलबा की शिकायत से मुतालिक कमीशन की रिपोर्ट पर ब्रीफिंग। लापता अफराद समेत बलूचिस्तान के तमाम मसाइल स्टेक होल्डर्स मिलकर हल करें। शराकतदारी की हिकमत अमली के तहत कौमी इत्तेहाद और तरक्याती अमल यकीनी बनाया जाए। विफाकी और सूबाई इदारे कमीशन की तजावीज़ पर अमल दरामद के लिए इक़दाम करें। वज़ीर आज़म की हिदायत। कौमी असम्बली ने तौहीन पार्लियामेंट बिल 2023 मंजूर कर लिया। बिल राना मोहम्मद कासिम नून ने पेश किया। कोई भी शख्स जानबूझकर पार्लियामान के अहकामात को मानने से इनकार करे तो वो शख्स तौहीन पार्लियामान का मुर्तकब होगा। बिल में तौहीन करने वाले शख्स के खिलाफ सजाएं और भारी जुर्माने की तजवीज़। अदालत उज़्मा ने इमरान खान का हौसला बढ़ाया है। चीफ जस्टिस के गुड टू सी यू के मुंतजर ऐसे हजारों लोग हैं जो रोज अदालतों के चक्कर लगाते हैं। 9 मई को तहरीक इंसाफ ने मुल्क के साथ जो कुछ किया वो दुश्मन भी न कर सका। इमरान खान ने कौमी तनसीबात पर हमला करवा कर इल्जाम इदारों पर डाल दिया। इस शख्स को अगर पीटीवी हमले केस में सजा मिल जाती तो इस तरह के वाकयात दोबारा न होते। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब की न्यूज कॉन्फ्रेंस। अरबों के डाके डालने वाले कितने मुजरिमों को आप गुड टू सी यू कहते हैं। हर एक को रजिस्ट्रार से फोन करवाकर मर्सिडीज भी मंगवाकर रुखसत करते हैं। सब पर इस तरह रिमांड में जमानतों की बरसात करते हैं। सबको कहते हैं 10 फैमिली मेंबर्स को बुलाएं, गप्पे लगाएं और सो जाएं। चीफ ऑर्गेनाइजर और नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का इस्तफसार। कराची से तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली महमूद मौलवी का अपनी जमात छोड़ने का ऐलान। असम्बली रुकनियत से भी मुस्ताफी हो रहा हूँ। 9 मई को जो कुछ हुआ उसका सोच भी नहीं सकता था। तहरीक इंसाफ ने वो काम किया जो कभी दुश्मन भी न कर सका। महमूद मौलवी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में पाक फौज की हिमायत में रैलियां। फौज हमारी सरहदों की मुहाफ़िज़ है। अपने शोहदा और गाजियों की जुर्रत और बहादुरी के बायस हम सब आज़ाद फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं। पाक फौज हमारी अपनी फौज है। इस बहादुर नडर फौज के स्टाफ को मुतासर करने वाले पाकिस्तान के साथ मुखलस नहीं। रैली के शुरका का खिताब। इलेक्शन कमीशन की इमरान खान को तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में 23 मई को ज़ाती हैसियत में पेश होने की हिदायत। इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी के पेश ना होने पर बेंच का इजहार बरहमी। केस कब से इल्तवा का शिकार है, अब हम इस पर कार्रवाई करेंगे और फैसला देंगे। इलेक्शन कमीशन बेंच। अफगानिस्तान ने चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबे में शमूलियत को मुल्की मफाद में करार दे दिया। मंसूबे से अफगानिस्तान खत्ते के ममालिक और यूरोप से मुंसलिक हो जाएगा। मुल्क में सरमायाकारी बढ़ेगी जबकि तवानाई के मंसूबों की तकमील और सनती तरक्की मुमकिन हो सकेगी। नायब तर्जुमान अफगान वज़ारत ख़ारजा हाफिज़ ज़िया अहमद। चित्राल में मशहूर चिल्लम जूस फेस्टिवल का बाकायदा आगाज। फेस्टिवल 17 मई तक कालाश, बम्बूरियत, रंबर और बुरैर में जारी रहेगा। दुनिया भर से बड़ी तादाद में सयाह चिल्लम जोश फेस्टिवल की रंगारंग तकरीबात से महजूज होने पाकिस्तान पहुंच गए। पाकिस्तानी कौम बहुत मेहमान नवाज है और यहाँ का कल्चर बहुत दिलफरेब है। गैर मुल्की सयाहों के तासुरात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं आपके साथ अयाज असलम और मैं हूं उरूज फातिमा। नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, तफसीलात शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। निगाहे इश्क़ मस्ती में वही अव्वल, वही आखिर, वही कुरान, वही फुरकान,
वही यासीन वही त्वाहा। कुदरत ने आपको हर नेमत से नवाजा है। आपके पास लामहदूद वसाइल मौजूद हैं। आपकी रियासत की बुनियादें मजबूती से रखती गई हैं। अब ये आपका काम है कि न सिर्फ इसकी तामीर करें बल्कि जल्द अज जल्द और उम्दा से उम्दा तामीर करें। सो आगे बढ़िए और बढ़ते ही जाइए। प्रोग्राम के आगाज में सबसे पहले आपको आगाह करें कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में हो रहा है। इसमें वफाकी वज़रा, मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, इंटेलिजेंस इदारों के हुक्काम शरीक हैं। वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब के मुताबिक इजलास में दहशतगर्दी में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई पाकिस्तान में मौजूद क़वानीन के तहत करने पर मुशावरत हो रही है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि कौमी सियासी क़यादत सूबे की आवाम को अमन, दोस्ती और खुशहाली का पैगाम दे रही है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के तमाम मसाइल, खुसूसन लापता अफराद का मसला रियासत के तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ इकट्ठे बैठ कर हल करें। वज़ीर आज़म ने यह बात बलूचिस्तान के तलबा की शिकायत के हवाले से कायम करदा कमीशन से कही, जिसने इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कमीशन की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि बलूच तलबा की शिकायत और उनके अजाले के हवाले से रिपोर्ट इंतहाई जामे है और इंतहाई ईमानदारी और संजीदगी से मुरतब की गई है। वफाकी और सूबाई इदारे रिपोर्ट में दी गई तजावीज़ पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम करें। बलूच तलबा पाकिस्तान का असासा हैं और उनके बहबूद और खुशहाली ही में ही पाकिस्तान की तरक्की पिन्हा है। बलूच तलबा के मसाइल और शिकायत के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाएंगे। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि ख़वातीन और माशरे के महरूम तबकात को भी मरकज़ी धारे में लाने के लिए हुकूमत भरपूर कोशिश कर रही है। बलूचिस्तान के तलबा की शिकायत के हवाले से कमीशन का क़याम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की रोशनी में सितंबर 2022 में अमल में आया था, जो बलूच तलबा की शिकायत और उनके अजाले के हवाले से इंतहाई जामे है। वज़ीर आज़म ने जोर दिया कि शराकत दारी और पार्टनरशिप की हिकमत अमली अपनाकर कौमी इत्तेहाद और तरक्की यकीनी बनाई जाए। कमीशन ने वज़ीर आज़म को बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा की शिकायत और उनके अजाले के हवाले से कमीशन की जानिब से मुरतब करदा रिपोर्ट पर ब्रीफिंग दी। नाज़रीन, कौमी असम्बली ने तौहीन पार्लियामेंट बिल 2023 मंजूर कर लिया है। बिल राना मोहम्मद कासिम नून ने पेश किया। बिल के मुताबिक कोई भी शख्स जानबूझकर पार्लियामान के अहकामात को मानने से इनकार करे तो वो शख्स तौहीन पार्लियामान का मुर्तकिब होगा। बिल में पार्लियामान की तौहीन करने वाले शख्स के खिलाफ सजाएं और भारी जुर्माना भी तजवीज़ किया गया है। राना मोहम्मद कासिम नून ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आइंदा किसी ने भी इस हाउस की तौहीन की तो वो सजा का मुर्तकिब होगा। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा कि कवानीन बनाने के साथ साथ हमें मौजूदा कवानीन पर अमल दरामद पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। पार्लियामेंट का वक़ार और इसके इख्तियारात को बहाल करना होगा। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 4 लाख केसेस इस वक्त ज़ेर इल्तवा हैं। जुडिशरी के निज़ाम को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। मियाँ जावेद लतीफ़ का कहना था कि इमरान खान आलमी कुव्वतों के आलाए कार हैं। दहशतगर्द इमरान खान के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते। पेट्रोलियम मसनूआत की कमी पर वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने ऐवान में इज़हार ख़याल करते हुए कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी से आवाम को रिलीफ मिलेगा। हुकूमत मुस्तैद है कि इस कमी के असरात करायों, अशिया खुरोनोश और दूसरी अशिया पर भी पड़ें। कौमी असम्बली में हज मशावरती कमेटी की तश्कील देने की तहरीक की भी मंजूरी की गई। कमेटी हुकूमत, कौमी असम्बली और सेनेट के अरकान पर मुश्तमिल होगी। तहरीक शगुफ्ता जमाली की जानिब से पेश की गई। कौमी असम्बली में मेट्रोपॉलिटन बैनुल-अक़वामी इदारा बराए साइंस और टेक्नोलॉजी बिल 2023 रुकन कौमी असम्बली वजीहा कमर ने पेश किया, जबकि कायमा कमेटियों की रिपोर्ट्स भी पेश की गईं। आज के हवाले से अगर उरूज बात की जाए तो यकीनन कौमी असम्बली का इजलास इस हवाले से बड़ा अहम रहा कि आज तौहीन पार्लियामेंट बिल जो है 2023 उसकी मंजूरी जो है वो दी गई और ये बिल जो है राना मोहम्मद कासिम नून की जानिब से पेश किया गया था। अगर हम इसकी अहम जो
تفصیل ہے اس میں جائیں تو آپ کو بتائیں کہ اس بل کے مطابق جو بل قومی اسمبلی میں پاس کیا گیا ہے، کوئی بھی شخص جان بوجھ کر پارلیمنٹ کے جو احکامات ہیں ان کو اگر ماننے سے انکاری ہے تو وہ شخص توہین پارلیمان کا مرتکب ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بل کے اندر پارلیمان کی توہین کرنے والے شخص کے خلاف سزائیں اور بھاری جرمانہ بھی تجویز کیا بالکل گیا ہے۔ ایاز، رانا محمد قاسم نون نے اظہار خیال کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ آئندہ کسی نے اس ہاؤس کی توہین کی تو وہ سزا کا مرتکب بھی ہوگا، جس میں وفاقی وزیر اعلیٰ تنویر حسین نے بھی اظہار خیال کیا۔ انہوں نے کہا کہ قوانین بنانے کے ساتھ ساتھ ہمیں موجود قوانین پر عمل درآمد پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہ یقیناً ایک اہم سوال ہے کہ ایک طرف جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو 1973 کا آئین ہے، اس آئین کے اندر تمام اداروں کے اپنے اپنے جو اختیارات ہیں وہ لکھ دیے گئے ہیں، اور تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں رہ کر جب کام کر رہے ہیں تو ان کی ڈیوٹیز جو ہیں وہ پہلے سے ہی اس آئین کے اندر موجود ہیں۔ لیکن ایسی صورتحال کے اندر کہ جب پارلیمنٹ کے اندر آپ کا اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے موجود ہے، آئین کے اندر ہر چیز لکھی ہوئی ہے، تو اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ اسی پر ہم بات کرتے ہیں رانا محمد قاسم نون صاحب جنہوں نے آج اس بل کو پارلیمنٹ میں پیش کیا، ان سے بات کرتے ہیں۔ رانا صاحب بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دینے کے لیے۔ سر یہ فرمائیے گا کہ جب ملکی ترقی کے لیے ہر ادارے کا آئین کے مطابق اپنے دائرہ کار میں کام کرنا لازم ہے، اور پاکستان کے آئین میں یہ بڑے واضح طور پر سب کچھ لکھا ہوا ہے، تو ایسے میں توہین پارلیمنٹ بل کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ دیکھیں جی، تھینک یو ویری مچ۔ سب سے پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ پچھلے یہ 50 سال سے کانسٹیٹیوشن میں اور نیشنل اسمبلی کے جو ایکٹس ہیں ان میں یہ ڈیفیشنسی تھی بہت بڑی، اور اس کو کبھی ایڈریس نہیں کیا گیا۔ ہر ادارے کا اپنا ایک میکنزم ہے، ہر ادارے کا اپنا ایک یہ کمپلینٹ ریڈریسل میکنزم ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کے تقدس کے لیے، کمیٹیز کو فنکشنل کرنے کے لیے اور پارلیمان کو افیکٹو بنانے کے لیے، جہاں جمہور کی آواز کے لیے سارے عوامی جمہور کی آواز کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ کوئی سزا و جزا کا ایسا میکنزم ہو کہ جس سے پارلیمان کی بالادستی جو ہے وہ انشور ہوئے۔ جی رانا صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ سب بھی ضروری ہے، لیکن یہ بتائیے گا کہ ملکی استحکام کے لیے پارلیمنٹ کا مضبوط ہونا کتنا ضروری ہے؟ ہم ایک طرف کہتے ہیں جی کہ پارلیمنٹ از دا مدر آف آل دا انسٹیٹیوشنز، جی، اور دوسری طرف ٹوتھ لیس پارلیمان ہے۔ تو اس میں ہمیں یہ اپنا انتہائی ضروری تھا۔ دس واز اے ڈائر نیڈ آف دا ٹائم، اور یہ کافی عرصے سے اس پہ کام ہو رہا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پارلیمنٹ کی جو بالادستی ہے اس سے تمام اداروں میں استحکام پیدا ہوگا، اور پارلیمنٹ جب سٹرونگ ہوئے گی، اس کی سپرمیسی آف پارلیمنٹ کی بات کی جاتی ہے، تو اس سے باقی تمام اداروں کے فنکشنز اور پارلیمنٹ کی جو سروس ڈیلیوری ہے وہ امپروو کر جائے گی۔ اچھا رانا صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس بل کے اندر جو آپ نے پیش کیا ہے اس میں متعدد سزائیں جو ہیں وہ بھی تجویز کی گئی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جرمانے کے حوالے سے بھی تجویز دی گئی ہے، اس کے حوالے سے کچھ بتائیے گا ہمارے دیکھنے کے والوں کو وہ کیا سزائیں ہو سکتی ہیں یا کتنا جرمانہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے توہین پارلیمنٹ پہ؟ اس میں میری گزارش یہ ہے کہ یہ جو ایکٹ ہے یہ آلریڈی 4 پروونسز میں آلریڈی پاس ہو چکا ہے کافی عرصے سے۔ لیٹ می سے کہ بلوچستان اسمبلی میں ہے، سندھ اسمبلی میں ہے، خیبر پختونخوا میں ہے اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی نے کیا، تو نیشنل اسمبلی میں یہ نہیں تھا۔ تو اس سے یہ ہے کہ جہاں پریولیجز کمیٹی کا ایک رول ہے بریچ آف پریولیجز کے حوالے سے، چاہے ممبر ہو، ہاؤس ہو یا کمیٹی ہو، اسی طرح پھر اب ایک پنشمنٹ کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کر دی گئی ہے۔ جو میٹر بھی آئے گا سب کمیٹی کی طرف سے یا ممبرز کی طرف سے یا ہاؤس کی طرف سے، تو وہ پریولیجز کمیٹی ریفر کرے گی کنٹیمپٹ کمیٹی کو۔ اس میں ایک ٹریجری بینچ کا ممبر ہوئے گا، ایک اپوزیشن سے ممبر ہوئے گا، اسی طرح سینٹ سے بھی ایک ٹریجری کا ممبر اور ایک اپوزیشن کا ممبر اور ایک ممبر نیشنل اسمبلی کو اسپیکر نامینیٹ کریں گے۔ تو وہ کنٹیمپٹ
کمیٹی جو ہے وہ سزا جزا دے گی جو اپ ٹو 6 months امپریزنمنٹ ہے اور اپ ٹو 1 million rupees فائن ہے، اور اس کی اپیل ہوئے گی چیئرمین سینٹ اور اسپیکر نیشنل اسمبلی کے پاس. ٹھیک ہے، تو یہ بہت میکینزم. بہت شکریہ. علامہ محمد قاسم نون صاحب ممبر قومی اسمبلی ہمارے ساتھ موجود تھے. 6 مہینے تک جو ہے وہ سزا ہو سکتی ہے توہین پارلیمنٹ پر، اور 10 لاکھ روپے تک جرمانہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ عدالت عظمیٰ نے عمران خان کا حوصلہ بڑھایا ہے. چیف جسٹس کے گڈ ٹو سی یو کے منتظر ایسے ہزاروں لوگ بھی ہیں جو روز عدالتوں کے چکر لگاتے ہیں اور انصاف کے متلاشی ہیں. اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں عماد آوان. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ سانحہ 9 مئی دل خراش واقعات کا تسلسل تھا. اگر اس فتنہ خان کو پہلے سزا مل جاتی تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. انہوں نے کہا کہ انتشار کی سیاست کرنے والے عمران خان آج کہتے ہیں کہ یہ جلاؤ گھراؤ ایجنسیوں نے کیا، جو سراسر جھوٹ ہے. جو 9 مئی کو آپ نے کیا وہ کسی دہشت گرد نے کبھی نہیں کیا. سینسٹیو تنصیبات کے اوپر، لوگوں کے گھروں کے اوپر، ہسپتال، سکول، مسجد، جانور منڈیاں جلا رہے تھے، شہیدوں کی اور غازیوں کی یادگاروں کی بے حرمتی کر رہے تھے، سکول جلا رہے تھے. تو کیا وہ سارے کے سارے ایجنسیوں کے لوگ تھے؟ آپ جس دن زیر حراست تھے، آپ کو سپریم کورٹ کی مہمان نوازی میں پولیس لائن گیسٹ ہاؤس سے جب اسلام آباد ہائی کورٹ لایا جا رہا تھا، آپ نے عدالت کے کمرے کے اندر سے کہا تیار ہو جاؤ، اور اگر مجھے گرفتار کیا تو جو 9 مئی کو ہوا اس سے زیادہ رد عمل آئے گا. تو آپ کے منہ سے کیا ایجنسی بول رہی تھی؟ یہ تو آپ نے خود باتیں کی ہوئی ہیں کہ جلا دو، رکاوٹیں ہٹا دو، پولیس والوں کو مارو. اور جب آپ خود وزیر اعظم کی کرسی پہ تو آپ یہی کام کرتے تھے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ کل بھی احتجاج ہوا. ملک کی 13 جماعتوں نے عدلیہ کے وقار کی خاطر جلسہ کیا اور کہیں پر ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا. عوام اب جان چکی ہے کہ جس نے انتشار کی سیاست کی وہ ملک سے کس قدر مخلص ہے. پاکستان کی محب الوطن جو جماعتیں ہوتی ہیں، جب وہ اپنے ملک کے اندر انصاف، عدل اور سپریم کورٹ کو بچانے کے لیے سیاسی رد عمل دیتی ہیں، تو شاعرہ دستور پہ وہ پرامن احتجاج پاکستان کی عوام نے دیکھا. کوئی شیشہ ٹوٹا ایوان صدر کا؟ کیونکہ وہ عارف علوی کا گھر نہیں ہے، وہ ایوان صدر ہے. سپریم کورٹ کے اندر کسی درخت کا ایک پتا بھی آپ نے ہلتا ہوا دیکھا؟ یہ ہوتا ہے عوامی رد عمل. مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان کی پش پناہی کرنے والوں کو تاریخ معاف نہیں کرے گی. جو ہزاروں میں اور لاکھوں میں جو درد بدر پاکستان کے شہری انصاف کے متلاشی، کیا ان تمام لوگوں کو بھی آپ نے بلایا عدالت میں اور کہا گڈ ٹو سی یو؟ وہ تمام فائلیں آپ کے گڈ ٹو سی یو کی کہنے کی منتظر ہیں. ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے جس پہ دہشت گردی میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی پاکستان میں موجودہ قوانین کے تحت کرنے پر مشاورت کی جائے گی. ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں دہشت گردی میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی پاکستان کے موجودہ قوانین کے تحت کرنے پر مشاورت ہوگی. عماد اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. اور ابھی کچھ بات کرتے ہیں کور کمانڈر کانفرنس کے حوالے سے. کل آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے صدارت میں خصوصی کمانڈرز کانفرنس GHQ راولپنڈی میں ہوئی. شرکاء نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے جو شہداء ہیں ان کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. اور ISPR کے مطابق فورم میں یہ واضح کیا گیا کہ کسی بھی ایجنڈے کے تحت فوجی تنصیبات اور مقامات پر حملہ کرنے والوں سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. شرکاء کو سیکیورٹی اداروں کا تشخص خراب کرنے کے لیے منظم پروپیگنڈا مہم کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا. فورم کو شہداء کی تصاویر اور یادگاروں کی بے حرمتی، تاریخی عمارتوں اور عسکری تنصیبات کو نظر آتش کرنے کے واقعات پر بھی بریف کیا گیا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اس سارے معاملے میں فارمیشنز کی جانب سے تحمل اور پختہ رد عمل کو سراہا. کور کمانڈرز کانفرنس نے شرپسندی کے تمام واقعات کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ فوجی تنصیبات، سرکاری اور سویلین املاک کو جلانے کے واقعات سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے تھے. پاک فوج کے تمام رینک اینڈ فائل میں اس حوالے سے شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے.
इस तरह की शरपसंदी पर मबनी वाक़यात का होना बदकिस्मती और नाकाबिल कबूल है। इन तमाम वाक़यात के हवाले से नाकाबिल तरदीद शवाहिद भी इकट्ठे कर लिए गए हैं, जबकि मनसूबा साज़ों, सहूलतकारों, उकसाने वालों और मुलव्वस मुलज़मान के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमात भी दर्ज किए जाएंगे और ट्रायल्स के बाद इन तमाम मुलज़मों को करार वाकई सज़ा दी जाएगी। कॉन्फ्रेंस में इस अज़्म का भी इआदा किया गया है कि शरपसंदी के इन वाक़यात में मुलव्वस तमाम अफराद के खिलाफ जारी सब्र व तहम्मुल की पॉलिसी के हवाले से अब पैमाना जो है वो लबरेज हो चुका है। इसी तमाम तर सूरत हाल के हवाले से हम गुफ्तगू करते हैं। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप दिफाई तज्ज़ियाकार हैं और तवील अरसे तक आपकी पाक फौज से भी वाबस्तगी रही है और एक सिपाही यकीनी तौर पर हमेशा सिपाही ही रहता है। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त देने के लिए। सर, ये फरमाइएगा कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उसके तनाजुर में कल के जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है ये इंतहाई अहम थी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने इस सारे मामले में हमने देखा कि फॉर्मेशन की जानिब से तहम्मुल और पेशावर जो अमल है उसको भी सराहा, लेकिन इसके साथ साथ ये भी वाज़े किया उन्होंने कि इन वाक़यात के मनसूबा साजों, सहूलतकारों और उकसाने वालों और मुलव्वस मुलज़मों के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। सर, सबसे पहले तो ये फरमा दीजिएगा ये आर्मी एक्ट बुनियादी तौर पर क्या है? जी, वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन पीटीवी। आर्मी एक्ट जो है ये अप्लाई करता है वन इज इनसाइड द मिलिट्री ज्यूरिसडिक्शन, और इसके अलावा जो है इन केस कहीं पे नेशनल इंटरनेशनल लिंकेज जो है या ऐसी प्लानिंग पाई जाती है नेशनल सिक्योरिटी को इम्पैक्ट करके, तो उस पर भी इन्वोक होता है। अभी जब आप किसी भी मिलिट्री गैरजन में जा स्टे कर रहे हैं या वहां पे जाते हैं और आप कोई क्राइम कमिट करते हैं तो आर्मी एक्ट जो है खुद बहुत इन्वोक हो जाता है। और यूनिवर्सल है कि स्पेसिफिक है, इंडियन आर्मी में भी यही है, गैरजन में, यूएस आर्मी में, हर जगह साझा है। एक कंटोनमेंट का अपना एक एनवायरनमेंट है, तो वहां पे लोग का है एक सेक्रेटरी पोस्ट पे एक मिलिट्री गैरजन में आप उस पर शाउट भी नहीं कर सकते। ये इतने सख्त कानून है, बिकॉज आप उसको डिसरप्ट करें, अगर आप उसको खुदा न खास्ता असॉल्ट करते हैं तो ये इसकी बड़ी सख्त सजा है। फिर आप डिसरप्ट करें, एक सिस्टम है वहाँ पे, हेडक्वार्टर्स है, फंक्शनिंग है, वहाँ पे लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं, अपना ड्यूटी दे रहे हैं, तो आई थिंक बड़ी सख्त सजाएं हैं। एंड देन इन केस इट इज प्लान्ड, उसके अंदर लेट्स से एक साजिश का अगर एलिमेंट है और आप जाके रैंसैक करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, हमला, पनिशमेंट्स हैं वो उससे भी ज्यादा है। इसी तरह ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट ओवरऑल आई थिंक पूरे पाकिस्तान पे इन केस आप कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं अगेंस्ट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, स्पेशली अगेंस्ट मिलिट्री जो है, या आपको बाहर से कोई, तो ये जो चीजें थी ये तो सारे सिम्टम्स हैं जो नजर आए 9 तारीख को। इसमें एक पूरा बैकग्राउंड है कि अगर आप 7-8 महीने देखें तो ये एक नैरेटिव बिल्डअप किया जा रहा था इन्फॉर्मेशन एंड अगेंस्ट रैंक एंड फाइल। ये बड़े बड़े बन के कहते थे जी कि हम तो शायद सिर्फ सीनियर लीडरशिप को ही कर रहे हैं, लेकिन आर्मी एक चेन ऑफ कमांड के थ्रू काम करती है। जब आप सीनियर लीडरशिप को टारगेट करते हैं तो एक्चुअली तो करते हैं चेन ऑफ कमांड को, और कोई फौज उसकी यूनिटी ऑफ कमांड के बगैर नहीं चल सकती। तो ये शायद की खाम ख्याली थी कि हम सेग्रीगेट कर लेंगे रैंक एंड फाइल को, फाइन करेंगे, और जब उन्होंने अटैक किया तो इसके बड़े, हाँ जी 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 सर, कॉन्फ्रेंस में कल सोशल मीडिया के हवाले से भी बात की गई। पाक फौज के खिलाफ सोशल मीडिया पर एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, क्या ये साइबर क्राइम नहीं और ऐसे अफराद के खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है, खुसूसी तौर पर वो अफराद जो मुल्क से बाहर बैठकर ये घिनौना काम कर रहे हैं? जी बिल्कुल, इनकी अगर सोशल मीडिया टीच देखें तो इसके एक तो ओवरसीज कनेक्शंस हैं और बड़े चैंपियंस हैं इनके। अगर आप देखें इनके कुछ रिटायर्ड मिलिट्री के भी हैं जो इनको सपोर्ट करते हैं, उनको आई एम श्योर फंडिंग होती है, और इसमें तो बहुत सारी एजेंसियों के अलाकार भी बने हुए हैं। बिकॉज अगर आप देखें तो इंडिया में इसकी बड़ी पजीराई हुई है। उन्हीं का उठा के वहाँ पे इंडियन चला रहे होते हैं और वो क्लेम करते हैं, लाइक सुशांत सीरीन में एक रिसर्च फाउंडेशन है जो रॉ चलाती है, उनके पाकिस्तान स्पेशलिस्ट हैं, उसने क्लेम किया है पिछले हफ्ते ही कि दे वुड लाइक टू हैव इमरान खान जी प्राइम मिनिस्टर ने अंडरमाइन किया है। तो इंटरनेशनली भी बाहर भी बैठे, अच्छा सोचिए बड़ा बेनाइन है कि जी आपने यूट्यूब चैनल बनाया, हालांकि इंफॉर्मेशन डोमेन में आप बेसिकली सबवर्जन कर रहे हैं माइंड्स की, यूथ की, रोजाना एक स्टोरी लेके आप बैठ जाते हैं, वेरी कन्वीनियंट के यूथ जो है हमारा वो बिल्डर होता है। तो इसका लिंक था कि आई एम श्योर आगे जो है चीजें निकली, इनके कुछ आई थिंक एक्स MNAs MPAs जिसमें खवातीन भी शामिल है, टीम जो लंदन में
اور نارتھ امریکہ میں بیٹھی ہوئی ہیں, اور اس میں بھی میں نام نہیں لوں گا لوگوں کے, تو دیور ان کو باقاعدہ فیڈ کیا جاتا تھا اور بڑا سیلیبریٹ ہوتا تھا ان کے اگر کامنٹس دیکھیں کہ جی ہم نے آج یہ کیا, اور ساری یہ انسائڈر انفارمیشن پر ہے. بریگیڈیئر صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرمائیے گا, اس کے علاوہ یہ بھی بات کی گئی کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو ہے اس کے تحت بھی کارروائی جو ہے وہ کی جا سکتی ہے, کیونکہ ہمارے جو نوجوان خاص طور پر اگر ہم بات کریں تو میکسیمم لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ویڈیوز دیکھ کے, پوسٹ دیکھ کے جو ہیں وہ زیادہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں انتشار پھیلا اور انہوں نے اس طرح کی جو ہے کارروائیاں کی, اور یہ زیادہ تر اکاؤنٹ جو ہے وہ بعد میں, اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ بھارت سے آپریٹ ہوتے رہے اور بھارتی لوگ اس کو آپریٹ کرتے رہے, لیکن ہمارے جو نوجوان ہیں وہ خاص طور پر اس کا شکار ہوئے جو بغیر سوچے سمجھے جو ہیں اس طرح کی سازش میں ملوث ہو جاتے ہیں. ایک تو سر ان کو کیا پیغام دیں گے, اور دوسرا یہ فرمائیے گا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے جس کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے یہ کیا ہے؟ لیکن الٹیمیٹلی انفارمیشن ڈومین میں آپ جو ہے افیکٹ کرنا شروع کرتے ہیں مائنڈز کو. جو پی ٹی آئی اس میں یوتھ کی فالوئنگ ہے, میں اگری کرتے ہیں یوتھ اس کو فالو کری, صاحب دے ہیڈ اے ہوپ کہ جی ہماری لیڈرشپ جو ہے اس کو میں کہتا ہوں لیڈرشپ بن چکی ہے کہ یہ بالکل ایک آپ کہہ لیں کہ نئے مذہب کا روپ دھار چکی تھی انفارچونیٹلی. تو اس میں جو ہے انہوں نے کافی پوائزن کیا ہے مائنڈس کو. ابھی آ جاتا ہے کہ اس میں آفیسر سیکرٹ ایکٹ کی کیا امپورٹنس ہے, آل دو یہ لاز جو ہے ریگولرلی کو انووک نہیں شور کی ضرورت ہے کہ اس میں اگر آپ اسٹیٹ کے اگینسٹ, آپ ملٹری کے اگینسٹ, آپ نیشنل سیکورٹی کے اگینسٹ ایک منظم کیمپین کرتے ہیں اور ایک سازش میں شامل ہوتے ہیں تو پھر اس کے اندر جو ہے اس کی بڑی کڑی سزا آفیسرز کو بھی پنش کیا گیا. پاس میں آپ کو پتا ہوگا ایون جو ہے نا 2-3 سالز کو بھی اگر آپ ایسے کام کریں تو کوئی بھی پاکستانی اگر یہ کام کر رہے ہیں اور دشمن کا اعلیٰ کار بن رہا ہے تو اس پہ آفیسر جی آخر میں سر یہ فرما دیجئے گا, یہ بڑا ضروری ہے جاننا ہمارے دیکھنے والوں کے لیے بھی کہ اگر آرمی ایکٹ کے تحت یا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت سیویلینز جو ہیں ان کو سزائیں دی جاتی ہیں تو کیا ان کو کسی عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے؟ جس کا کی ڈیفرنٹ فارمز ہوتی ہیں, ٹیک فارمز آف کورٹ مارشل میں جو ڈیفینس فورسز ہیں جب انووک کرتی ہیں تو وہ دے کم اپ ود اے پروف, اپنی ایک ثبوت کے بغیر جائیں گے, کوئی اس میں وہ نہیں ہے دے جاتا ہے, آپ ہائر کر سکتے ہیں اور اپنے لائرز وغیرہ, اور اگر یہ پروف جو ہے ثابت ہو جاتا ہے تو آپ لے جائیں ہائی کورٹس میں, انشور وہ کورٹس اس کو دے تو وہ ایک فیئر ٹرائل کا اس کے اندر موجود رہتا ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ ٹرائل ملٹری کورٹس کریں گی اینڈ اٹ ول بی ڈن بائی ملٹری آفیسرز, اور اس کے اندر جو ہے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. کبھی بھی نہیں چاہیں گی کہ انفیئر کسی کے ساتھ ہو. صاف ظاہر ہے ابھی یہ بندہ پکڑا ہوا ہے, بے شمار چیزیں نکلیں گی, ابھی تو صرف سٹارٹ ہے. آپ کہنے پارٹی شروع ہوئی ہے, اس میں کافی سارا ایویڈنس ہے وہ پائل اپ ہوگا اور اس کے بعد چیزیں آئیں گی. کسی کے ساتھ کسی کے ساتھ ناجائز نہیں کیا جائے گا, فیئر ٹرائل کا پورا حق جو ہے ان کو دیا جائے گا. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کے قیمتی وقت کے لیے. اور یقینی طور پر اس تمام تر صورتحال میں اگر ناظرین ہم بات کرتے ہیں تو جس طریقے سے بریگیڈیئر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں خاص طور پر ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے انتشار پسندی کا وہ شکار ہوئے ہیں, اور خاص طور پر یہ جو کارروائی دشمن باہر بیٹھ کر نہیں کر سکا اور اس میں اتنی ہمت نہیں ہو سکی, تو اس نے ہمارے چند ایسے ناعاقبت اندیش نوجوان جو ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے, سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے پوری ایک کمپین جو ہے وہ چلائی گئی. لیکن اب یقینی طور پر اگر اس کی سزائیں ہوں گی تو اس کے بعد آنے والے جو نسل ہے, جس طرح ہم نے دیکھا کہ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی کہا کہ اگر پہلے جو ہیں ایسے نوجوانوں کو سزائیں دے دی جاتی تو اس وقت یہ حالات جو ہے وہ نہیں ہوتے. بالکل ناظرین, آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا ہے کہ اربوں کے ڈاکے ڈالنے والے کتنے مجرموں کو آپ گڈ ٹو سی یو کہتے ہیں؟ کیا ہر ایک کو رجسٹرار سے فون کروا کر مرسیڈیز بھی منگوا کر رخصت کرتے ہیں؟ مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ کیا ہر ایک کو جیل سے ریسٹ ہاؤس بھی شفٹ کرتے ہیں؟ کیا سب پر اسی طرح ریمانڈ میں ضمانتوں کی برسات کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کیا سب کو کہتے ہیں کہ 10 فیملی ممبرز کو بلائیں, گپے لگائیں اور سو جائیں؟ ملک میں احتجاج کی سیاست آئے روز کا معمول ہے, لیکن سیاسی جلسوں اور ریلیوں کے دوران قومی املاک کی حفاظت اتنی ہی مقدم ہونی چاہیے
जितना गुज़श्ता रोज पीडीएम के जलसे के बाद शाहराए दस्तूर पर देखने को मिली। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जमात उलमा इस्लाम समेत दीगर जमातों ने अदलिया के वक़ार के लिए गुज़श्ता रोज जलसे का एहतमाम किया। मुल्क भर से काफिलों की वफाकी दारुल हुकूमत आमद हुई और हजारों कारकुन इस्लामाबाद पहुंचे। इसके बावजूद शाहराए दस्तूर पर सफाई और सड़क की खूबसूरती वैसे ही बरकरार रही। इतना बड़ा जलसा होने के बावजूद शहर में ट्रैफिक रवां-दवां रही और हकीकतन एक गमला भी नहीं टूटा। सियासी जमातों के कारकुनों को जमहूरी रिवायात और एहतजाज के दौरान कौमी अमलाक की हिफाजत की तरबियत देना ही दरअसल जमहूरी इक़्तिदार का हिस्सा है। हुकूमत में शामिल किसी सियासी जमात के कारकुनों की जानिब से किसी मकाम पर कोई नाखुशगवार वाक़या न पेश आ रहा, इस बात का सबूत है कि सियासी बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा करके भी एहतजाज किया जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के नायब सदर महमूद मौलवी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कौमी असम्बली की रुकनियत छोड़ने का ऐलान किया है। उनके इस फैसले के मुहर्रकात क्या हैं, ये जानते हैं हम अपने नुमाइंदे नवाब अली शाह से। नवाब अली शाह, अब बताइएगा क्या ऐसी वजूहात बनी जिसकी वजह से महमूद मौलवी की जानिब से जो है वो इस्तीफा दिया गया? क्योंकि अगर बात की जाए तो हालिया ज़िमनी इंतखाबात के अंदर ही वो इलेक्ट होकर MNA बने थे। जी निसार, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। महमूद मौलवी न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कराची में NA 245 से MNA थे, बल्कि वो सिंध के नायब सदर भी थे। आज उन्होंने कराची प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और उससे हासिल करदा कौमी असम्बली की निशस्त से भी इस्तीफा दिया है। उनका ये मौक़िफ़ था कि 9 मई को जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए, जिसमें जलाओ घेरा हुआ, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के अफवाज को बुरा भला कहा गया और जो हमले किए गए वो जो है वो बिल्कुल गलत हैं और ऐसा नहीं होना चाहिए था। महमूद मौलवी ने यह भी कहा कि क्योंकि इमरान खान जो है वो ज़ेर हिरासत थे, मगर उसके बावजूद भी उन्होंने हिरासत ख़त्म होने के बाद भी अपने कारकुनान के इस अमल को कंडेम नहीं किया। तो महमूद मौलवी ने कहा कि किसी भी सूरत में पाक अफवाज को ना तो बुरा भला कहा जा सकता है, उसकी इजाज़त है, ना ही कोई इस तरह के पुरतशद्दुद वाक़यात के लिए हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन की थी। उसका कहना था कि हम पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो इन वाक़यात की मुखालफत करते हैं। तहरीक इंसाफ में बहुत से ऐसे लोग हैं जो इन वाक़यात की मुखालफत करते हैं। एक मुहिब वतन पाकिस्तानी होने की हैसियत से हम ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे महमूद मौलवी के इस्तीफे के हवाले से। कुछ दीगर खबरों की जाने बढ़ते हैं। टोबा टेक सिंह में पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए सिविल सोसाइटी की जानिब से रैली निकाली गई, जिसमें सिविल सोसाइटी समेत उलमा इकराम और नौजवानों की बड़ी तादाद शरीक हुई। तफसील बता रहे हैं सुल्तान सिद्धू। टोबा टेक्सिंग में पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट के ज़ेर इत्माम पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली सुल्तान फाउंडेशन चौक से शुरू हुई, जो मरकजी इमाम बारगाह रोड से होती हुई कलमा चौक पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट के ज़िलई चेयरमैन मोहम्मद नबीद अजमल और सैयद दिलावर हुसैन ने की। पाकिस्तान जिंदाबाद रैली में सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों, शहरियों और उलमा कराम ने शिरकत की। शुरका रैली ने हाथों में पाकिस्तानी परचम थाम रखे थे। शुरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए। इस मौका पर मुकर्रिन का कहना था कि पाक फौज हमारी रेड लाइन है। पाक फौज के लिए पाकिस्तान का हर शहरी अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार है। पाक आर्मी जो है पाकिस्तान की आवाम की रेड लाइन है, जो इसे क्रॉस करेगा तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। वो पाकिस्तानी कौम की औलाद है, उनके ऊपर हमले करने शर्म है। इन लोगों को डूब मरना चाहिए कि अपनी अफवाज के ऊपर हमले करते हैं। रैली के इख्तिताम पर शुरका ने पाकिस्तान की सलामती, अमन, तरक्की और शोहदा के लिए खुसूसी दुआ मांगी। सुल्तान महमूद, टोबा टेक सिंह। पाक फौज की हिमायत और यकजहती के इजहार के लिए बलूचिस्तान भर में रैलियां निकाली जा रही हैं। सेनेटर अमीर सरफराज बुगटी की सरबराही में पाकिस्तान हाउस बेकर डेरा बुगटी से बड़ी अवामी रैली निकली। कौमी परचम और पाक फौज जिंदाबाद के बैनर्स उठाए रैली ने मुख्तलिफ इलाकों में मार्च किया और मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना हर चैलेंज में खड़े रहने के अज़्म का इजहार किया। कोयटा में सिविल सोसाइटी ने FC जवानों पर फूल निशावर किए और बहादुर नौजवानों ने जिंदाबाद के नारे लगाए। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने खुशदार में रैली निकाली, जिसमें पाक फौज जिंदाबाद बैनर्स उठाए प्रेस क्लब पहुंची। शुरका ने कहा कि बहादुर जवानों पर पूरी कौम को फख्र है। कौमी तनसीबात और अमलाक को नुकसान पहुंचाने का अमल काबिल मजम्मत है। बलूचिस्तान के अवाम का मुतालबा है कि 9 मई के बाद पेश आने वाले वाक़यात के किरदारों को कैफ़े किरदार तक पहुंचाया जाए। कौम पाक फौज के साथ है। सोबतपुर में पीपल्स पार्टी ने भी पाक फौज जिंदाबाद की रैली निकाली, जिसमें शुरका का पाक फौज के दफातर, रेडियो स्टेशन, पेशावर, शोहदा की यादगारों और अमलाक को नुकसान पहुंचाने के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर रहे थे।
اور نوشہرہ میں بھی تیسرے روز بھی سیاسی سماجی کاروباری عوامی حلقوں کی جانب سے پاک فوج کی حمایت میں ریلی نکالی گئی، جس پر شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جس پر پاک فوج کے حق میں نعرے دشت تھے۔ ریلی کے شرکاء نوشہرہ کینٹ کے مختلف بازاروں سے ہوتے ہوئے شوپرا چوک میں پہنچ گئے، جہاں پر تحریک اصلاحات کے صدر کاشف خان، انجمن تاجران کے صدر خالد افریدی سمیت دیگر مقررین نے ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج کے جوانوں نے ملک اور قوم کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، انہی فوجیوں کی قربانیوں کی بدولت ہم سب آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ ناظرین آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ محض اس دلیل پر نیب ترمیم کو بنیادی حقوق سے متصادم قرار نہیں دیا جا سکتا کہ قانون میں تبدیلی کی گئی۔ مختلف فیصلوں کے ذریعے عدلیہ نے بھی نیب قانون میں ترامیم کا کہا تھا۔ نیب قانون میں ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست کی سماعت کے دوران 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس نے کہا کہ نیب قانون میں کافی ترامیم درست ہیں، کچھ ترامیم درخواست گزار نے خود بھی کی تھی۔ عدالت نے فریقین کے وکلاء سے تحریری دلائل طلب کرتے ہوئے کہا کہ تحریری معروضات کی روشنی میں مزید سماعت کا فیصلہ کیا جائے گا۔ وفاقی حکومت کے وکیل مخدوم علی خان نے کہا کہ آئین اجازت نہیں دیتا کہ قانون کا ناقد اس سے فائدہ اٹھائے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک وزیر اعظم نے عہدے سے فارغ ہونے کے بعد اپنے ترمیم شدہ قانون کو چیلنج کیا۔ عمران خان عدالت میں ریلیف لینے کے لیے اب انہی نیب ترامیم کا سہارا لے رہے ہیں جنہیں انہوں نے سپریم کورٹ میں چیلنج کر رکھا ہے۔ اور الیکشن کمیشن نے عمران خان کو توہین الیکشن کمیشن کیس میں 23 مئی کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت کر دی ہے۔ کیس کی سماعت الیکشن کمیشن کے 4 رکنی بینچ نے کی۔ عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت میں عمران خان کی جانب سے معاون وکیل کمیشن میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان اور فواد چودھری کے وکیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہونے کی وجہ سے یہاں نہ آ سکے، جس پر بینچ نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کیس کب سے التوا کا شکار ہے، اب ہم اس پر کارروائی کریں گے اور فیصلہ دیں گے۔ دوسری جانب اسد عمر کے وکیل نے استدعا کی کہ سندھ ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے، وہاں سے فیصلہ آنے کے بعد اسد عمر کے خلاف توہین کمیشن کیس کو سنا جائے۔ الیکشن کمیشن نے توہین الیکشن کمیشن کیس میں عمران خان کو طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت 23 مئی تک ملتوی کر دی۔ پی ٹی آئی کی ممنوعہ فنڈنگ ضبط کرنے اور شوکوز نوٹس کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو حتمی جواب جمع کروانے کے لیے آخری موقع دیتے ہوئے کیس کی سماعت 23 مئی تک ملتوی کر دی۔ چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ تحریک انصاف کی جانب سے وکیل انور منصور کمیشن میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ ہائی کورٹ کی ہدایت پر ہمیں شوکاز نوٹس کا جواب جمع کروانا ہے، اس کے لیے ہمیں الیکشن کمیشن سے وقت درکار ہے۔ پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ ہائی کورٹ احکامات کی روشنی میں ہی ہم نے گواہوں کو طلب کرنے کی درخواست کمیشن کو دی تھی، جو ڈی جی لا الیکشن کمیشن کو بھجوائی گئی، جس کا جواب نہیں دیا گیا۔ ڈی جی لا کمیشن میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف کی درخواست ناقابل سماعت ہے اور اس پر تحریری جواب دینے کی ضرورت نہیں، دستیاب شواہد پر ہی کمیشن اپنا فیصلہ کرے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ تحریک انصاف کی درخواست پر بھی فیصلہ 30 مئی کو ہی سنائیں گے۔ اور لاہور کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالتیں زمان پاک جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں فواد چودھری، حماد اظہر سمیت 6 پی ٹی آئی رہنماؤں کی عبوری ضمانتوں کی درخواست عدم پیروی کی بنیاد پر خارج کرتی ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے پی ٹی آئی رہنما سینیٹر اعجاز چودھری، فاروق حبیب، فواد چودھری، میاں محمود الرشید اور عمر ایوب کی عبوری ضمانتوں کی درخواست سماعت کی۔ دوران سماعت کوئی بھی ملزم عدالت کے روبرو پیش نہ ہوا۔ عدالتی استفسار پر وکیل نے بتایا کہ فواد چودھری اور اعجاز چودھری کو نظر بند کیا گیا ہے۔ وکیل نے میاں محمود الرشید اور عمر ایوب کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی، جسے عدالت نے منظور نہیں کیا۔ عدالت نے وکلاء کو باور کرایا کہ اگر ضمانتیں چاہتے ہیں تو اپنے ملزمان کو عدالتوں میں پیش کریں۔ تاہم عدالتی مہلت کے باوجود ملزمان کے پیش نہ ہونے پر عدالت نے فواد چودھری سمیت 6 پی ٹی آئی رہنماؤں کی عبوری ضمانتوں کی درخواست خارج کر دی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف لاہور پولیس نے زمان پاک جلاؤ گھراؤ اور کار سرکار میں مداخلت کے مقدمے درج کر رکھے ہیں۔ حکومت کا مشکل معاشی صورتحال کے باوجود عوام کو بڑا ریلیف۔ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 12 روپے فی لیٹر، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 30 روپے کمی کی گئی ہے۔ لائٹ ڈیزل اور مٹی کا تیل بھی 12 روپے فی لیٹر سستا کر دیا گیا ہے۔ اور عوام نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر کمی پر خوشی کا اظہار کیا ہے اور کہتے ہیں کہ مہنگائی کے دور میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی حکومت کی جانب سے بڑا تحفہ ہے۔ کاشتکاروں، مزدوروں اور ٹرانسپورٹرز نے بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے اقدام کو بے حد سراہا ہے۔ جو سستا ہوا ہے یہ بہت اچھا ہوا ہے، اس کو اور سستا کرنا چاہیے۔ دنیا بھر میں جو فیول پرائسز جو ہے وہ کم ہو رہی ہیں، تو اس کا امپیکٹ اور اس کا ایفیکٹ جو ہے
यहाँ पाकिस्तान में भी आया और हमारे जो आवाम के लिए एक सहूलत है। हुकूमत ने इन्हां दिनां 'ਚ ਤੇਲ ਦੀ ਕੀਮਤ ਕਮ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰਿਲੀਫ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ। 30 ਰੁਪਏ ਡੀਜ਼ਲ ਘਟਣ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਰਾਏ ਘਟ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸਸਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। हुकूमत की जानब से बहुत बड़ा रिलीफ है, हम मजदूर लोग हैं, काफ़ी रिलीफ मिलेगा। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों में कमी कर दी है, जिसमें सवारी को भी फ़ायदा है और हमें भी फ़ायदा है। ये बहुत खुशाइन बात है आवाम के लिए और आवाम के लिए एक अच्छी खबर है। पेट्रोल और डीजल तो सस्ते हो गए, ये भी आवाम के लिए अच्छा है। गवर्नमेंट से तेल कम रेट पे मिलता है तो हमें भी चाहिए कि हम किराए कम ले। मेहरबानी हुकूमत की कि उन्होंने गरीबों का कोई सोचा को चलो कोई सहूलत वगैरह सानू भी मिल गई। गवर्नमेंट ने लोगों को बहुत रिलीफ दिया है। इस महंगाई के दौर में जो 12 रुपए कमी की है, ये भी बड़ी बात है। जी गवर्नमेंट ने कमी की है, ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, इसको बहुत अच्छा किया है कि कम रेट किए हैं, लेकिन हम गवर्नमेंट से एक्सपेक्टेशंस यही हैं कि इसके पेट्रोल की कीमतों को मज़ीद कम करें। हम इसको अप्रिशिएट करते हैं और दुआ करते हैं कि आवाम के लिए और भी बेहतर सोचे। ये बहुत अच्छा फैसला हुआ है कि जी वो पेट्रोल की कीमत इस महंगाई के दौर में कम हुई है। पेट्रोल की कीमतों में कमी आई है तो हम ये चाहते हैं कि थोड़ा मज़ीद और कमी आए ताकि हमारे जो रोज़मर्रा के खर्चे वगैरह थोड़े कम वगैरह हो जाएँ। बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने कम किया तेल, हमें बहुत फ़ायदा होगा इससे। बहुत फ़ायदा है, इसमें ट्रक आते हैं, मज़दे आते हैं, किरायों में फ़र्क पड़ेगा। अब हमारा आवाम का काम है कि इसको नीचे कीमतें नीचे लाना, किराया कम करना, ये बहुत ज़रूरी है। और अवामी हुकूमत का अवामी फैसला, अब चलेंगी सबकी गाड़ियां। खुशहाल होगा किसान, हुकूमत का गरीब आवाम के लिए बड़े रिलीफ का ऐलान। जनूबी पंजाब समेत लोधरा में कपास की बुआई का अमल में पेट्रोलियम मसनूआत का भी ज्यादा इस्तेमाल होता है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के हुकूमती फैसले से किसानों को कम से कम 3000 रुपए फी एकड़ बचत होगी। तफसील बता रहे हैं अब्दुल्ला ढाहा। लोधरा समेत जनूबी पंजाब में इस वक्त कपास की बिजाई का अमल शुरू है। कपास की बिजाई का अमल 30 मई तक जारी रहेगा। डीजल की कीमतों में नुमायां कमी होने पर लोधरा के किसानों को फी एकड़ बिजाई की लागत पर 3000 रुपये की बचत आएगी। हुकूमत की तरफ से डीजल की कीमत 30 रुपये फ़ी लीटर कम करने से लोधरा के किसानों के चेहरे खिलखिला उठे हैं। किसान दोस्त पॉलिसियों और हुकूमत के बरवक्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की वजह से लोधरा में कपास की पैदावार में इजाफा होगा। शहबाज शरीफ हिम्मत की 30 रुपये डीजल तरोड़ देते, 12 रुपये पेट्रोल तरोड़ देते। गरीब बंदिया से जट्टा से हूँ चलो सबको कोई फायदा थी पे विजय भी हर शहर महंगाई कम थी गई है। हुकूमत ने डीजल और पेट्रोल की कीमत कम की है, इससे किसानों को फ़ायदा होगा। डीजल की कीमत कम हुई है, इससे आवाम को फ़ायदा होगा, हमें भी फ़ायदा होगा। पहले किराया 2000 लेते थे, अब गुजारा हो जाएगा गरीबों का भी, हमारा भी। हुकूमत को चाहिए और भी डीजल सस्ता करे। डीजल के साथ साथ पेट्रोल की कीमत में भी 12 रुपये फ़ी लीटर कमी हुई है, जिससे आम आवाम को बड़ा रिलीफ मिला है। हुकूमत ने 12 रुपये पेट्रोल कम किया है और अच्छा इक़दाम किया है कि आवाम को रिलीफ मिलेगा और महंगाई कम होगी, और उम्मीद है कि हुकूमत इससे भी बेहतर कदम उठाएगी, आवाम को और भी रिलीफ देगी, पेट्रोल की कीमत मज़ीद कम होगी। पेट्रोल की कीमत कम होने से पब्लिक ट्रांसपोर्ट किरायों में कमी होगी, जिससे आम आदमी को रिलीफ मिलेगा। अब्दुल्ला डाहा, PTV न्यूज़, लोधरा। नाज़रीन, अफगानिस्तान ने चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे में शमूलियत को अफगानिस्तान की वफात में करार दे दिया। नायब तर्जुमान अफगान वज़ारत ख़ारजा हाफिज़ अहमद ने वीडियो बयान में कहा है कि इस मंसूबे से अफगानिस्तान खित्ते के ममालिक और यूरोप से मुंसलिक हो जाएगा। मुल्क में सरमायाकारी बढ़ेगी, जबकि तवानाई के मंसूबों की तकमील और सन्नती तरक्की मुमकिन हो सकेगी। याद रहे कि पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद में अफ्रीकी मुज़ाकरात में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत CPEC को अफगानिस्तान तक तोसी देने के अज़्म का इयादा किया था। इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं आलमी उमूर के माहिर हैं और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर खासी नज़र रखते हैं तौसीफ ज़मान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तौसीफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर, किस तरह से देखते हैं इस फैसले को? अगर अफगानिस्तान जो है वो CPEC के अंदर शमूलियत इख्तियार कर लेता है तो ये कितना बड़ा गेम चेंजर होगा, ख़ास तौर पर अफगानिस्तान के हालात को देखते हुए अगर हम बात करें? अगर हम तालिबान की जो हुकूमत है इसकी तरफ हम जब देखते हैं और उनके जो इनिशिएटिव है, इस वक्त करंटली अफगानिस्तान वो दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसका इंफ्रास्ट्रक्चर खासा डेवलप्ड है, और इसके ऊपर जो इंटरेस्ट है, जो कर्जा है, इसमें कोई अदा नहीं करना किसी का। जो इंटरेस्ट फ्री इकोनॉमी के साथ, इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट के साथ इस वक्त अफगान हुकूमत जो अपनी सेंट्रल लोकेशन है
सेंट्रल एशिया में कनेक्टिविटी का जिक्सॉ का जो अहम पीस है उसे इसका अंदाजा है। पिछले साल से इन्होंने ये रीजनल कनेक्टिविटी को अपनी खारजा पॉलिसी का जो बुनियादी आंसर डिक्लेयर किया, और साथ ही साथ जो पाकिस्तान के साथ उज्बेकिस्तान और खत्ते के जो दीगर ममालिक हैं उनके साथ रोड्स का और इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट को डेवलप करने का ऐलान किया। अफगानिस्तान के इस ऐलान को कि वो इस खत्ते में रोड्स और इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहता है, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक और जितने भी बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारे हैं, सब ने कहा कि हम $5 अरब के इस प्रोजेक्ट को फंड करने के लिए तैयार हैं। करंटली जो पाकिस्तान से यहाँ पे सामान जाता है, ये मुख्तलिफ ट्रक्स हैं जो पेशावर से सामान लेके अफगानिस्तान जाते हैं। तो जो प्लान है वो ये कि जो पेशावर से और काबुल के दरमियान एक मोटरवे डेवलप की जाए। ये मोटरवे जो ना सिर्फ ये कि अफगानिस्तान और उससे कनेक्टिंग उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, काजाकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, इन सबको ये कनेक्ट करेगी, और साथ ही साथ ये ना सिर्फ ये कि रेल और रोड के जरिए इस पूरे खत्ते में वन बेल्ट वन रोड, और पाकिस्तान के लिए इसमें खैर है, पाकिस्तानी बिजनेस के लिए खैर है। सही। तौसीफ साहब ये बताइएगा कि नायब तर्जुमान अफगान वजारत खारजा ने वीडियो बयान में कहा है कि इस मंसूबे से अफगानिस्तान खित्ते के ममालिक और यूरोप से मुंसलिक हो जाएगा, तो इससे मुल्क को क्या फायदा होगा, क्या सरमायाकारी बढ़ेगी? अभी सरेदस्त अगर हम पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव में बात करें तो यहाँ से जो जाने में 4 दिन लग जाते हैं सामान को, पेशावर से, कराची से और अफगानिस्तान तक। जब ये मोटरवे बन जाती है और साथ ही साथ ये जो रेलवे का निज़ाम आ जाता है, तो ये जो लैंड लॉक कंट्रीज हैं, ना सिर्फ ये कि दुनिया भर में अगर आप देखें तो ब्लॉक से तरक्की की है। अगर आप अमेरिका की बात करते हैं तो प्राइमरीली ये 52 रियासतें जो आपस में जुड़ी हुई हैं। जब आप यूरोपीय यूनियन की बात करते हैं तो ये छोटे छोटे ममालिक हैं जो आपस में जुड़े हुए। ये हमारी एक नाअहली कह ले या फॉर वट एवर रीजन हमने अपने खत्ते को बहुत ज्यादा मिस किया, हमने अपने खत्ते में काम नहीं किया। पाकिस्तान इस वक्त जो प्रीएम्प्ट कर रहा है कि क्योंकि भारत ने भी अपना सफारत खाना तालिबान के साथ अब दोबारा खोल दिया है वहाँ पर, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा। चीन से लेके ईरान, टर्की, अफगानिस्तान और भारत से अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया तक ये रीजनल कनेक्टिविटी की वो नई बुनियादें रखी जा रही हैं जिससे आने वाली नस्लों को पाकिस्तान में और इस खित्ते में नई तिजारती जो सहूलतें मिलेंगी, नई तिजारती मौके मिलेंगे। और हमारी जो रीजन की ट्रेड थी वो टोटल ट्रेड का कोई 2-3% थी, बहुत ही कम ट्रेड था। ये एक बिल्कुल दुरुस्त में एक अहम डिसीजन है जिसमें जो जब उसकी एक और इम्पोर्टेंट चीज है कि रशिया भी इस खत्ते में आना चाह रहा था। रशिया इस खत्ते में आना चाह रहा है और ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है अफगानिस्तान के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया तौसीफ ज़मान साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। और अभी कुछ बात कर लेते हैं चित्राल में जारी चिलम जोशी फेस्टिवल के हवाले से, जो कि 17 मई तक कैलाश की वादियों, बम्बूरिया, तरंबर और बरेर में जारी रहेगा। तारीखी चिलम जोशी त्यौहार हर साल बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस साल मुनक्किदा फेस्टिवल में पाकिस्तान समेत दुनिया भर से बड़ी तादाद में सयाह शिरकत कर रहे हैं। इस मौके पर कैलाशी बरादरी मशरूबात बांटने, रवायती गाने गाने और रक्स की रसूमात अदा कर रही हैं। फेस्टिवल में शिरकत करने वाले गैर मुल्की सयाहों का कहना था कि वो यहाँ आकर बहुत खुश हैं। चिलम जोशी फेस्टिवल बुनियादी तौर पर है क्या और इसको क्यों मनाया जाता है, कल्चर क्या है, इसी तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। अमजद अली खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। अमजद, पहले तो ये बताइएगा इस चिलम जोशी फेस्टिवल की अगर हम तारीखी अहमियत की बात करते हैं, इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं, तो वो क्या है? जी बिल्कुल, चित्राल की वादी कैलाश में सालाना मजहबी त्यौहार जो है चिलम जोशी जिसे कहते हैं, ये मतलब बुम्बरेत और रुम्बूर में ये तकरीबन 14 से 15 को ही फाइनल होते हैं। बेरीर का एक वैली है बुम्बरेत में, एक वो भी वहाँ पर भी कैलाश कम्युनिटी के लोग रहते हैं। वहाँ पर ये मजहबी त्यौहार जो है ये 17 को इख्तिताम पजीर यानी कल ये ख़त्म होगा। इसमें बेसिकली यही होता है, ये लोग अपने इबादतगाहों में जाते हैं, अपने अल्लाह को याद ही करते हैं और मुख्तलिफ मतलब अपने इबादत में मशगूल होते हैं। इसमें मुख्तलिफ मशरूबात भी ये लोग बांटते हैं और ड्राई फ्रूट तकसीम करते हैं अपने छोटे छोटे बच्चों के इस पे।
اور بیسکلی ابھی سیاحوں کی بات کی جائے، یہاں کے کلاش کمیونٹی کے جو لوگ ہیں، ان کے جو باشندے، ان سے یہ بات ہو گئی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ سالانہ کی بنسبت یہاں پر یہ کلاش جو ہے، عام سیاح جو ہے وہ بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں، عام سیاح بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں۔ چلم جوشی فیسٹیول کے حوالے سے امجد علی خان ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ناظرین، آج دنیا بھر میں امن کے ساتھ مل جل کر رہنے کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کے اغراض و مقاصد کے بارے میں بتا رہے ہیں کراچی سے ہمارے نمائندے ضمیر عباس اپنی اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اپنی ایک قرارداد میں رواداری، شمولیت، افہام و تفہیم اور یکجہتی کو فروغ دینے کے لیے بین الاقوامی برادری کی کوششوں کو باقاعدگی سے متحرک کرنے کے لیے 16 مئی کو امن میں ایک ساتھ رہنے کا عالمی دن قرار دیا۔ اس دن کا مقصد امن، یکجہتی اور ہم آہنگی کی بنیاد پر دنیا کی تعمیر کے لیے اختلافات اور تناؤ کے باوجود متحد ہو کر رہنے اور کام کرنے کی خواہش کو برقرار رکھنا ہے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب دوسروں کے نظریات اور اختلافات کو سنیں، سمجھیں، ان کو پہچانیں اور ان کا احترام بھی کریں۔ اختلاف رائے ایک فطری بات ہے، تاہم ہم آہنگی اور باہمی احترام پرامن معاشرے کی اہم ضرورت ہے۔ ایک دوسرے کی رائے کا احترام نہ کرنے سے معاشرے میں عدم برداشت بڑھ جاتا ہے، اور جس سے کوئی بھی معاشرہ پھل پھول نہیں سکتا اور نہ ہی پائیدار ترقی کا حصول ممکن ہو سکتا ہے۔ ضمیر عباس نقوی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ اہم قومی اور بین الاقوامی امور پر ہم بات کر چکے ہیں، اب کچھ علاقائی موضوعات پر بات کرتے ہیں، اور علاقائی موضوعات میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں ضلع اوکاڑا کی، جہاں پر کپاس پیدا کرنے والے اضلاع میں سے اوکاڑا کا جو ہے وہ شمار ہوتا ہے، جہاں ہر سال کپاس کاشت کی جاتی ہے، اور اس سال ضلع بھر میں 16,000 ایکڑ پر کپاس کاشت کی جا رہی ہے، جو پچھلے سال کی نسبت 6,000 ایکڑ زیادہ ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشرف۔ ضلع اوکاڑا زرعی اعتبار سے نہایت زرخیز علاقہ ہے، جہاں پر تمام نقد آور فصلیں کاشت کی جاتی ہیں۔ اس سال ضلع بھر میں 16,000 ایکڑ پر کپاس کاشت کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کسان پیکج میں کاشتکاروں کو دی جانے والی امراض کی وجہ سے اس سال کپاس کی کاشت میں 6,000 ایکڑ کا اضافہ ہوا ہے۔ کاشت شدہ کپاس ہے، اس کی چھدرائی، گوڈی، متناسب اور متوازن کھادوں کا استعمال کریں، اور اس کی اریگیشن کا خیال کریں، اور اس کی پیسٹ سکاؤٹنگ کریں۔ پیسٹ سکاؤٹنگ کے نتیجہ میں جو بھی کیڑا ETL لیول پہ ہو، اس پر محکمہ زراعت کی سفارشات کے مطابق سپرے کریں۔ وزیر اعظم زرعی پیکج کے تحت کپاس کی پیداوار میں اضافے اور کسانوں کی پیداواری لاگت میں کمی کے لیے کاشتکاروں کو کپاس کے معیاری اور منظور شدہ بیجوں پر 1,000 روپے فی ایکڑ سبسڈی دی جا رہی ہے۔ کھادوں پر رعایت کے ساتھ ان کی وافر مقدار میں فراہمی، سب سے بڑھ کر بوائی سے پہلے کپاس کی امدادی قیمت 8,500 روپے فی من مقرر کرنے سے کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ گورنمنٹ نے کپاس دی 8500 روپے امدادی قیمت مقرر کی ہے، جن دی وجہ تو سارے زمینداراں دی بہت حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ اس دفعہ اسی بھرپور فصل کاشت کی ہے، اور فصل ماشاءاللہ بہت اچھی ہے۔ امید کریں گے کہ 25 تو 30 من فی ایکڑ ضرور پیداوار آئے گی۔ کسان سہولت سینٹر قائم کیتے نے، جنہاں دے نال کساناں دا بڑی رہنمائی ہوئی ہے، بڑا فائدہ ہویا ہے، تے گورنمنٹ نے اس دفعہ کساناں نو ریٹ بھی بڑا اچھا 8500 روپے مقرر کرتا ہے، جن دی وجہ تو ساڈی بہت حوصلہ افزائی ہوئی ہے، تے اسی ہن انشاءاللہ اگلی دفعہ ایندے تو بھی زیادہ کپاس کاشت کران گے، تاکہ ساڈا بھی نفع ہوئے تو ملکی زر مبادلہ وچ بھی اضافہ ہوئے۔ کپاس کی کاشت میں اضافے اور اس کی پیداوار بڑھانے کے لیے محکمہ زراعت معیاری بیج، کھاد اور زرعی دواؤں کے استعمال کے بارے میں کسانوں کو آگاہی اور رہنمائی فراہم کر رہا ہے، جس سے کسان مستفید ہو رہے ہیں۔ کاشتکار کپاس کی بوائی کے دوران بیج کو پھپھوندی کوش زہر لگا کر استعمال کریں، اور زیادہ پیداوار حاصل کرنے کے لیے کپاس کی بوائی رواں ماہ کے آخر تک مکمل کر لیں۔ محمد اشرف، PTV نیوز، رینالہ خرد، اوکاڑا۔ سندھ کے ضلع ٹھٹہ کے ساحلی علاقے جھمپیر اور ضلع کے دوسرے علاقوں میں ورلڈ بینک اور ایشین بینک کے تعاون سے 7 ارب روپے کی لاگت سے سڑکوں کی تعمیر کا کام جاری ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں مرزا حسن بیگ۔ گزشتہ سال آنے والے سیلاب اور برسات نے پورے ضلع کی سڑکوں کو توڑ پھوڑ دیا تھا، جس کی وجہ سے عوام کو شدید دشواری کا سامنا تھا۔ MP حاجی علی حسن زرداری نے ریاست حکومت کی طرف سے 7 ارب روپے کی لاگت سے ساحلی علاقوں کے ٹی بندر، بہارو، گاڑو، میرپور ساکرو، وار غلام اللہ کی سڑکوں کی تعمیر کا مکمل کرایا تھا، اور اب ایشین بینک اور ورلڈ بینک کے تعاون سے مزید 7 ارب روپے کی لاگت سے جھمپیر اور ضلع کے دوسرے علاقوں کی سڑکوں کی تعمیر کا کام مکمل ہوگا۔ 3 ارب روپے کے روڈ جو ہے ایشین بینک، 3 ارب روپے کے روڈ ورلڈ بینک وہ کرا رہی ہے اس ڈسٹرکٹ میں مختلف جگہ پہ، پورے ٹھٹے میں، اور ہماری کوشش ہے کہ ڈائک کی اسکیم ہے ایک جو فیڈرل گورنمنٹ ہمیں فنڈ کرے گی،
اس کو بھی ہم دے رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے منظور کرائی ہے, میں نے کوشش کی ہے. ابھی میں 2-4 اسکیم پائپ لائن میں, جیسے کوسٹل ہائی وے, اس کا اسی مہینے میں ٹینڈر ہوگا. سندھ حکومت نے ضلع ٹٹا میں لاتعداد سڑکیں تعمیر کرائی ہیں اور مزید سڑکوں کی تعمیر سے جمپیر کے ٹی بندر اور دوسرے علاقے کے لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا. 7 ارب کی پوری اسکیم لائن, کوسٹل ہائی وے, جمپیر ہے اور کے ٹی بندر کے چھوٹے چھوٹے روڈ, بڑے اسکیم, تقریباً بہت سارا کام ہے. اس سے عوام کو کیا پورے 6 ضلعوں کو فائدہ ہوگا, کاروباری لوگوں کو فائدہ ہوگا. سندھ حکومت کی طرف سے سڑکوں کی تعمیر کے لیے 7 ارب روپے کا منصوبہ نہ صرف آنے جانے والوں کے لیے فائدہ مند ہوگا بلکہ ضلع میں خوشحالی بھی آئے گی. مرزا حسن بیگ, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, ٹھٹھا. اور تحصیل انتظامیہ پیر محل نے ایک ہفتے میں 10,000 سے زیادہ گندم کے غیر قانونی ذخیرہ کیے گئے بیگ درآمد کر لیے ہیں. تحصیل پیر محل میں گندم خریداری کا ہدف 51,300 میٹرک ٹن ہے, جسے پورا کرنے کے لیے تحصیل انتظامیہ کا گندم کے ذخیرہ اندوزوں اور سمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. ضلع انتظامیہ نے 10,000 سے زیادہ بیگ ذخیرہ اندوزوں اور شہر سے باہر جاتے ہوئے میں سے لے کر محکمہ فوڈ کے حوالے کر دیا ہے. اس کے ساتھ تحصیل بھر کے مختلف دیہاتوں میں غیر قانونی ذخیرہ کی گئی گندم پکڑ کے گوداموں کو سیل کر دی گئی ہے. سکردو کے عقب میں واقع گاؤں ننگ جوک کے مکین آج بھی زندگی کی بنیادی سہولتوں سے محروم ہے, لیکن اس گاؤں کا مخصوص محل وقوع اور وہاں کی سادہ زندگی اس کی وجہ شہرت ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں سکردو سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم کی رپورٹ. نانسوک ایک ایسا گاؤں ہے جو سکردو شہر سے قریب تر ہونے کے باوجود آج بھی سڑک, اسکول, فرسٹ ایڈ پوسٹ, پینے کا صاف پانی اور مارکیٹ اور بجلی جیسی بنیادی سہولتوں سے محروم ہے. لیکن اہل نانسوک نے بنیادی سہولتیں نہ ہونے کو اپنی کمزوری بننے نہیں دیا, بلکہ سڑک کے بدلے پیدل, پگڈنڈی, سواری کے لیے رافٹ, اپنی مدد آپ کے تحت پرائمری اسکول اور گھروں کو روشن رکھنے کے لیے خود ہی چھوٹے بجلی گھر کا انتظام کر بیٹھے ہیں. یہ گاؤں لب دریا ہونے کے ناطے لوگ ماہی گیری کو پیشہ بنائے ہوئے ہیں. بنیادی سہولتیں نہ ہونا ہی ان کا مسئلہ نہیں, بلکہ یہ گاؤں انتظامی طور پر ایک ضلع میں تو انتخابی حلقے کے لیے دوسرے ضلع میں شامل ہے. اس ساری پسماندگی کے باوجود ماضی میں مقامی بادشاہوں کی سیرگاہ اور شکارگاہ رہنے والے اس گاؤں کی انفرادیت اور خوبصورتی سیاحوں کو یہاں کھینچ لاتی ہے, جس کے باعث اب مقامی لوگ ٹورسٹ ہٹس بنانے کی جانب راغب ہیں. کہ یہ گاؤں بلدستان کے روایتی تہذیب و ثقافت اور یہاں کی طرز تعمیر اور یہاں کے بود و باش کا ایک بہت بہترین مظہر ہے. لوگ یہاں روایتی انداز میں گھروں میں جو مٹی گارے اور پتھر کے بنے اس میں رہ رہے ہیں. نانسوک پہلی بار اس کو دیکھا ہے, بہت خوبصورت ہے, اس کی کوئی مثال نہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ یہاں کے طرز رہن سہن اور سالوں پرانے مکانات کو حوادث زمانہ اور موسمی اثرات سے محفوظ رکھنے کا انتظام کر کے خطے کی ماضی کی روایت کو محفوظ کیا جا سکتا ہے. یہاں زندگی کی بہتر صورتیں فراہم کی جائیں تو نہ صرف اہل نانسوک کا معیار زندگی بلند ہوگا, بلکہ یہاں سیاحت کو بھی فروغ مل سکتا ہے. قاسم نسیم, PTV نیوز, نانسوک, سکردو. اور اسی کے ساتھ پروگرام پہنچا اپنے اختتام. کوئک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے نیوز ہیڈ لائنز. دیکھتے رہیے PTV نیوز.